बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर क्लास। आज हम पढ़ेंगे नवाब मोहसिन मलिक, डॉक्टर मौलवी अब्दुल हक, सफ़ा नंबर 17। अजीज़ तलबात, सफ़ा नंबर 17 के पहली इबारत जिसमें जो है नवाब मोहसिन मलिक जब वे हैदराबाद तैनात होती हैं तो हैदराबाद में बड़े बड़े लोग आए और गए, लेकिन अब तक किसी को वो मकबूलियत और वो हर दिल अजीज़ी हासिल नहीं होती। यानी लोग उनको जो है अच्छा किस तरह से मानते थे, जानते थे, जो जो रुतबा जो मर्तबा जो था नवाब मोहसिन मलिक को जो मिला था। ठीक है। अब कहते हैं कि इसमें एक बात जो उन्होंने मुसन्निफ में कही कि जब किसी इंसान का तब पता चलता है जब वो इक़दार उसके पास नहीं रहता है। जब इक़दार होता है तो सभी जो है उसके इर्द गिर्द जो है सभी मंडला रहे होते हैं, लेकिन जब किसी के पास इक़दार ख़त्म हो जाता है, पावर या ताकत नहीं रहती, तो तब पता चलता है कि लोग उसके साथ कौन कौन उसके साथ है। कहते हैं ऐसा ही इस इबारत में जो है मुसन्निफ बता रहे हैं कि नवाब मोहसिन मलिक जो थे वो हैदराबाद से रुखसत होने के वक्त मैंने जाते वक्त जो थे, जब यहाँ से चले गए तो उस वक्त क्या हुआ कि एहराम मच गए, यानी कि एक तरह का शोर मचा और हज़ार जो थे और जो इतने लोग जो थे वहाँ पे वो इकट्ठे हुए थे। कहाँ पे? स्टेशन के बाहर और जिसमें कहते हैं सैकड़ों आदमी, जिनमें अमीर गरीब बेवाएं यतीम सभी शामिल थे। और वो क्या कर रहे थे? ज़ारो कतार रो रहे थे। वो क्या चीज़ थी जिसने छोटे बड़े सबका दिल मोह लिया था? और वो क्या चीज़ थी? उनकी हर एक के साथ उनका हुस्ने सलूक था, उनकी नरम दिली थी। सफ़ा नंबर 17 की इबारत नंबर 2 में जो है अब इसमें जो बात कही जा रही है अजीज़ तलबात कि जिस ज़माने में जो है नवाब साहब पैदा हुए और होश संभाला, उस वक्त जो माशरा था, मुसलमानों के जो मजहबी जज्बात थे वो क्या थे? मजहबी जज्बे के साथ थे। क्यों मजहबी जज्बे के? वो कहते हैं इसके सबब क्या होते हैं कि जब इंसान जो है हर तरह से मुसलमान जो थे उनके पास ना दौलत ना मर्तबा रहा, ना दौलत रही, और हिंदुस्तान के जो हालात उस वक्त पेश थे उसमें जो है उनका साथ बड़ा बुरा सलूक हो रहा था। तो ऐसे में वो कहते हैं इंसान कहाँ पे ढूंढता है? अपने मज़हब में ही पनाह ढूंढता है। और इसमें ये वो फिर वो आगे मज़ीद वो कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि हर मुसलमान, बल्कि यहाँ पे हर लिखने वाला, ठीक है, चाहे मुसन्निफ था या अदीब था, उसने क्या किया? सब ने ही लिखा। कलम फरसाई करना है ना, कलम फरसाई ना की हो। कलम फरसाई का मतलब क्या होता है? लिखना। उसने ना लिखा हो। और इसमें कहते हैं अपने मज़हब खलब जो थे उसमें उन्होंने बल्कि इनको अपना और ना बिछोना बना लिया था। और उसमें उन्होंने ये चंद जो हैं उतबा के नाम लिखे हैं। नवाब मोहसिन मलिक हैं, हाली हैं, मौलवी मुश्ताक अहमद हैं, मौलवी मुश्ताक अहमद हुसैन जो है, नवाब वक़ारुल मलिक हैं, शिबली जो हैं शिबली नुमानी हैं, चिराग अली जो हैं मौलवी चिराग अली हैं, और जो सर सैयद के करीबी साथी थे, नज़ीर अहमद जो हैं डिप्टी नज़ीर अहमद जो उर्दू के पहले नावल नगार थे, इनका उन्होंने ज़िक्र किया है। अब ये नवाब साहब को मरहूम ताई से क्या था? मज़हब से लगाव था। पहले वो क्या पढ़ते थे? मिलाद पढ़ते थे और वाज़ कहते नसीहत करना। उनकी एक ही तसनीफ़ है जो खालिस मजहबी है, वरना उसके सिवा उनकी जितनी भी तहरीरें हैं और यहाँ उनकी जितनी भी तहरीरें हैं वो या तो तालीमी है या माशरती या इल्मी, लेकिन इन सब का ताल्लुक़ किसी न किसी नहर से इस्लाम या मुसलमानों से है। अच्छा, यहाँ पे जो उन्होंने उनकी एक तसनीफ़ कही है जो खालिद मजहबी है, इशारा है नवाब मोहसिन मलिक की तसनीफ़ आयात बेनात का की तरफ है, जिसमें अकायद और अमाल की दुरुस्ती पर ज़ोर दिया गया है। ये अजीज़ तलबात क्या है? नवाब मोहसिन मलिक की किताब है, मजहबी किताब है, आयात बीनात का, जो किसमें है? अकायद और अमाल की दुरुस्ती पर है। उसके बाद जो है उनके कलाम में रवानी फसाहत सलसे बयां, उनके कलाम में नुमाया खसूसियात थी। रवानी तेज़ी, ठीक है, तेज़ी या सफाई कहा जा सकता है। फसाहत तहरीर में मौजू अल्फाज का इंतखाब होना। तसलसुल बयां का मतलब है बयान की रवानी थी। अगरचे अंग्रेज़ी नहीं जानते थे, लेकिन अंग्रेज़ी किताबें पढ़वा कर सुनते और तर्जमा करा कर मुतालिया करते थे। उनके मज़ामीन में मग़रिबी ख़िलात की तर्जमानी भी हमें साफ दिखाई देती है। अजीज़ तलबात, इसी सफ़ा नंबर 17 तीसरी इबारत देखिए।
تیسری بار میں تقریر کے وقت منہ سے پھول چڑھتے تھے اور آواز میں شرینی اور دلکشی تھی. شرینی کا مطلب کہتا ہے مٹھاس تھی, دلکشی میں کیا ہے خوبصورتی تھی. اکثر لوگ جو ان سے ملنے یا کسی معاملے میں گفتگو کرنے آتے تو ان کی ذہانت اور لیاقت کے قائل ہو جاتے, لیاقت میں قابلیت کے قابل ہو جاتے. ان کی خوش بیانی جو تھی, ان کی خوش بیانی ایسی تھی کہ اکثر اوقات مخالفے مان جاتے تھے. دکن میں رہتے تھے. بعض امراض کی وجہ سے وہ موسم کو برداشت نہیں کر سکتے تھے, تو پھر اس میں کہاں چلے جاتے تھے, بمبئی چلے جاتے تھے. بدرالدین طیب جی سر سید احمد کے مشن اور علی گڑھ کے بہت مخالف تھے. ایک دن وہ کیا ہوا کہ انہوں نے بدرالدین جی کے سامنے کیا کی, انہوں نے بدرالدین کے سامنے جو تھی ایک فصیح جو ہے انہوں نے اور پردرد تقریر کی, فصیح اور پردرد تقریر کی. اب بدرالدین جو ہیں بمبئی کے مشہور وکیل جو جج کے عہدے پر بھی فائز رہے, کانگریس کے رہنما تھے. سر سید نے چونکہ مسلمانوں کو کانگریس میں شمولیت سے روکا تھا, اس لیے سر سید کے خلاف ہو گئے تھے, اور تھوڑی سی دیر میں ان کی دیرینہ مخالفت کو ہمدردی سے بدل دیا اور ایک گراں قدر عطیہ کالج کے لیے ان سے وصول کر لیا. اب یہ کیا تھی کہ ان میں یہ قابلیت تھی, ذہانت تھی, جس کی وجہ سے بدرالدین جیسے مخالف شخص نے بھی کیا کیا, ان کی مخالفت کو چھوڑ کر بلکہ عطیہ دینے کے بھی ان کے کالج کے لیے تیار ہو گئے. بمبئی میں جب آل انڈیا مسلم ایجوکیشن کانفرنس کا اجلاس ہوا تو اس کے صدر بھی بدرالدین جی ہی ہوئے. ٹھیک ہے, اب اس میں بھی یہی بات بیٹا آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آل انڈیا مسلم ایجوکیشن کانفرنس سیدی سرگردگی میں کب ہوئی تھی؟ 1877 میں اس کی بنیاد پڑی تھی. یہ ہندوستانی مسلمانوں کی تعلیمی بہبود کے کام کی گئی تھی, کے لیے قائم کی گئی تھی. اس میں بھی وہ کیا کہتے ہیں کہ اس میں بھی وہ بڑے جو ہے خوش بیانی کے ساتھ, تقریروں کے ساتھ, اور جو ہے باتوں میں ایسی ان کی ظرافت تھی کہ اور کبھی کبھی شوخی کی حد تک بھی پہنچ جاتی تھی. اور بعض بار جب اندیشہ ہوتا کہ جلسے درم برم ہو جائیں تو اس میں کس کو بھیجا جاتا تھا؟ نواب صاحب کو ہی بھیجا جاتا تھا. اگلا پیراگراف دیکھیے بیٹا. اب دوسروں سے کام لینے کا انہیں بڑا اچھا سلیقہ آتا تھا. وہ کچھ ایسے مہر امیز طریقے سے کہتے کہ اس طرح ہمت افزائی کرتے تھے کہ لوگ خوش ان کا نہیں کہ آپ دیکھیں ان میں ایک اللہ تعالیٰ نے قدرت ایک ایسا گر رکھا ہوا تھا, ایسا طریقہ تھا کہ وہ سامنے والے کے اس اپنے انداز سے, اپنی قابلیت سے, اپنی لیاقت سے جو ہے اس کو اس بات پہ قائل کر لیتے تھے کہ تھوڑی ہی ملاقات میں وہ آدمی کو بھانپ لیتے تھے وہ کس طرح کا ہے, اور پھر اس طریقے سے ہی اس طریقے کے مطابق ہی اس سے بات کرتے تھے. اس سے اگلا پیراگراف دیکھیے کہ نواب صاحب کو مطالعے کا بہت شوق تھا. اخبارات اور اردو, فارسی, عربی کتابیں برابر پڑھتے رہتے تھے. انگریزی کے اخبارات بھی پڑھتے تھے اور مضامین جو تھے وہ کیا کرتے پڑھوا کر سنتے تھے. ان کے جو ہے کتب خانے میں ہمیں فارسی, عربی اور انگریزی کی اعلیٰ درجے کی ہمیں کتابیں ملیں گی. اور انگریزی کتابیں وہ پڑھتے تھے جو ان کے مزاق کے مطابق ہوتے, یعنی ان کا ترجمہ پڑھواتے اور بحث کرتے تھے پھر اس پہ. اس کے بعد سر سید کی وفات کے قریبی زمانے میں جب اردو کی مخالفت کا آغاز ہوا تو اس میں جو ہے اگرچہ سر سید کی حالت میں اس وقت نازک تو بھی اس جواں ہمت بوڈھے نے اس کے متعلق لکھنا شروع کیا. محسن ملک کے زمانے میں مخالفت نے جب زور پکڑا تو اردو کی حفاظت و حمایت کے لیے کیا بنائی انہوں نے, ایک انجمن بنائی جس کا ایک عظیم الشان جلسہ لکھنؤ میں ہوا, اور اس میں انہوں نے کیا کی, بڑی پرجوش تقریر کی جس کا لوگوں کا بہت اثر ہوا. نواب محسن ملک جو ہے جس شاہراہ پر گامزن رہے اور جس کی داغ پیل جو کس نے ڈالی تھی, سر سید احمد خان نے ڈالی تھی, وہ کس نے پوری کی, اسی باغ دوڑ جو تھی نواب محسن ملک نے اس کام کو سنبھالا اور آگے بڑھایا. ان کے بعد کوئی ان کی یادگار بنائے یا نہ بنائے, محسن ملک جو ہے ان کی سب سے بڑی یادگار ہے. یہ ان کی چند ہم اثر کے خاکوں میں سے لیا گیا ہے جس میں انہوں نے اپنے قریبی دوستوں کے جو ہیں وہ خاکے پیش کیے ہیں. عزیز طالبات, آج سبق نمبر 3 ہمارا مکمل ہو گیا.